बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार, बहुत ही अफसोसनाक ख़बर, बहुत बड़ी ख़बर। इस वक्त हर तरफ यही ख़बर डिस्कस हो रही है, इसी के बारे में पूछा जा रहा है कि वाक़या हो कैसे गया, कौन था जिसने फ़ोन किया, क्या वजह हुई है, किस तरह से एक आला अफसर जो बनने के लिए नौजवान ख्वाब देखते हैं और वो भी इस्लामाबाद में SP लेवल पर पहुँचना, वहाँ पहुँचकर एक अफसर का इस लेवल पर पहुंचकर अचानक अपने सबॉर्डिनेट से उसका असलहा लेना और ख़ुद को हलाक कर लेना, ये एक अजीब सूरत हाल बनी हुई है। अफसोसनाक है, लेकिन मुअम्मा बना है कि कैसे हो गया। ख़बर यह है कि SP अदील अकबर ने ख़ुद को गोली मारकर अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लिया। बताया जा रहा है कि इस्लामाबाद में बहुत मशहूर होटल है सरीना होटल, उसके पास ही नाके पर ये ड्यूटी दे रहे थे। अब ASP थे, बिल्कुल जवान थे, और अभी ही हाल ही में इनको SP का टाइटल मिला और अभी तो उन्होंने बहुत तरक्की करके आगे जाना था। अचानक बताया जाता है कि एक फ़ोन आता है और फ़ोन सुनने के बाद फौरी बाद ये अपने सबॉर्डिनेट से उसकी पिस्तौल लेते हैं और ख़ुद को गोली मार लेते हैं। ये बड़ा ही हौलनाक वाक़या है। अब इसके बाद हर तरफ तमाम रिपोर्टर्स, सहाफ़ी इस ख़बर पर तज्ज़िये दे रहे हैं, तबसरे कर रहे हैं। ये वाक़या तो हो गया, इंतहाई अफसोसनाक है। अब सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि फ़ोन किसका था, फ़ोन किया किसने, क्या ऐसी वहाँ पर बात हुई कि ये इतने डिप्रेशन में चले गए, इतने डिप्रेशन में चले गए कि अपनी ज़िंदगी का ही ख़ात्मा कर लिया। और जब ये वाक़या हुआ है उसके बाद इनको अस्पताल भी ले जाया गया है। फिर ये ख़बर आई है कि IG इस्लामाबाद पुलिस अली नासिर रिजवी वो भी हॉस्पिटल पहुँचे हैं और उन्होंने भी फौरी तहकीकात का मुतालबा कर दिया है कि तहकीकात की जाएं। अब क्या कोई शख्स अचानक इतने डिप्रेशन में जा सकता है? कोई SP लेवल का पुलिस ऑफिसर जिसने बहुत कुछ देखा होता है, उनकी ट्रेनिंग भी की जाती है, क्या इन पुलिस वालों को नहीं बताया जाता या रेगुलर इनके साथ सेशंस नहीं होते कि अगर खुदा न खास्ता डिप्रेशन में जा रहे हैं, कोई इस तरह का मसला है, तो वो किसी से बात कर सकें? इस हद तक कैसे चले गए? इर्द गिर्द के लोगों को कुछ पता नहीं था, पुलिस डिपार्टमेंट के अलावा कहीं और कोई दोस्त नहीं था। फिर फ़ोन किसका आया है? यहाँ तक मुतालबा कर रहे हैं कुछ लोग कि जी जिसका फ़ोन आया उस पर तो कत्ल का मुकदमा दे दें। उन्होंने ऐसी क्या बात की? क्या घरेलू मसला था, कोई और मामला था? जो भी था, किसने इनको इतने डिप्रेशन का शिकार कर दिया? बाज़ औक़ात तो ये भी देखा गया है कि कई अहलकार तंग आ जाते हैं ड्यूटी से, तवील ड्यूटी से। क्या इनको फ़ोन पर किसी ने ऐसा कहा कि जी अभी भी आपने ड्यूटी देनी है? SP होते हुए नाके पर इनकी ड्यूटी थी। बहुत तवील ड्यूटीज़ होती हैं पुलिस वालों की, 24-24 घंटे इनको काम करना पड़ता है, 18-18 घंटे काम करना पड़ता है, छुट्टियाँ नहीं मिलती, छुट्टियाँ मनसूख हो जाती हैं, प्रमोशन का कहा जाता है उतनी जल्दी प्रमोशन नहीं होती, बहुत से इनके मसाइल हैं। और फिर लोगों में जो इमेज है, इज़्ज़त नहीं मिलती कि जी ये करप्ट हैं। जिस तरह इस्लामाबाद पुलिस का हमने देखा है किरदार दफ़ा 144, अब भी जो कुछ मुरीदके में हुआ वहाँ पर इनकी ड्यूटी, उससे पहले कश्मीर में जो हुआ वहाँ पर इस्लामाबाद पुलिस को भेजा गया, उसके बाद इनका मोराल बहुत डाउन था। फिर ये बताया गया कि SP साहब ने ये किया है कि प्रमोशन का बता दिया है कि इनकी प्रमोशंस मिलेंगी। तो बहुत से सवाल हैं, अभी तहकीकात में देखते हैं क्या बातें सामने आती हैं, क्योंकि हमारे यहाँ जब डिपार्टमेंटल तहकीकात होती हैं कई दफ़ा चीज़ों को दबा भी दिया जाता है कि फ़र्ज़ करें कि अगर डिपार्टमेंट की तरफ से या अफसर की तरफ से कुछ ऐसा था कि जिसकी वजह से इतने डिप्रेशन में गए हुए थे और अचानक इन्होंने ज़िंदगी ख़ात्मा कर लिया, तो फिर कोई ज़ाती फैमिली का मसला हो, तब भी कि जी क्या होगा, अब दुनिया से चले गए, जान चली गई, तो क्या फ़ायदा इन चीज़ों को डिस्कस करने का? ये भी देखना होगा क्या होता है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि जो भी इस तरह ड्यूटी देते हैं, पुलिस एहलकार हों, सिक्योरिटी के लोग हों, उनकी असेसमेंट ज़रूर होनी चाहिए। ये अब देखना होगा कि माहाना, सालाना बुनियादों पर या सहमाही 3 महीने के बाद, 4-5 महीने के बाद, कि वो किस स्टेट में है। उनकी प्रमोशन से पहले भी ये चीज़ें देखनी चाहिए कि उनको कोई परेशानी नहीं है, डिप्रेशन नहीं है, इर्द गिर्द के लोगों से बात करनी चाहिए। तो एक ऐसा मसला है जिसमें बज़ाहिर जिनको हम समझते हैं बड़े खुश हैं, बड़ी उनके पास ताकत है, नौकर चाकर हैं, गाड़ियाँ मिली हुई हैं, सरकारी वसाइल हैं, सब कुछ है, उनके लिए कोई मसला नहीं होगा। लेकिन वो लोग कितने परेशान होते हैं और किस तरह अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा कर लेते हैं, और जिसका
ہمارے دین میں بتایا گیا ہے کہ سخت ممانعت ہے، سخت ممانعت ہے، مایوسی ہی گناہ ہے، اور پھر اس قدر آگے چلے جانا کہ اللہ تعالیٰ نے جو جان دی ہے اس کا خود خاتمہ کر لینا، یہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ یہ ہے ہی یہ فعل حرام ہے۔ ہمیں دعا کرنی چاہیے جو شخص دنیا سے جائے گا اس کی مغفرت کے لیے، لیکن بڑے سخت احکامات ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو ایسی مایوسی سے بچائے، ایسا فعل کرنے سے بچائے، اور اس سے پہلے ہی انسان کہیں واپس آ جائے۔ اور دیکھیے، کسی کے چلے جانے سے، اس طرح زندگی خاتمہ کرنے سے مسئلے حل تو نہیں ہوتے، پیچھے جو لوگ چھوڑ گئے ان کے لیے تو اور مسائل بڑھ جاتے ہیں، ان کے لیے اور پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے اس قدر مایوسی سے، اس قدر پریشانی سے۔ تو یہ کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے ہر وقت اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی دعا کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اپنی پناہ میں رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، کہ اتنا انسان کو شیطان یا منفی سوچ اتنا مایوس کر دے کہ وہ اس طرح کا کام کرے۔ اس میں مزید دیکھتے ہیں کہ کیا چیزیں سامنے آتی ہیں۔ دوسری بڑی خبر اس وقت ہے کہ تحریک لبیک پر پابندی کی منظوری وفاقی کابینہ نے بھی دے دی ہے۔ تو وفاقی کابینہ میں بھی نون لیگ ہے، پنجاب میں بھی نون لیگ ہے، تو اب ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ نون لیگ کی حکومت کی طرف سے جو انیشیٹو لیا گیا تھا پنجاب حکومت کی طرف سے، اور اس پر پھر عظمہ صاحب نے کہا تھا کہ جلد ہی وفاقی حکومت بھی یہ فیصلہ کر دے گی، اور وہ ہو گیا ہے۔ تو اب کابینہ نے بھی منظوری دے دی ہے، اس میں شاید اب چند مراحل ہیں، سپریم کورٹ سے باقاعدہ اس کی اجازت کے بعد نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا، اور پھر تحریک لبیک پر باقاعدہ پابندی لگ جائے گی، ایک کالعدم جماعت ہو جائے گی۔ پاکستان میں پہلے بھی بہت کچھ ہو چکا ہے، پہلے بھی کئی جماعتوں پر پابندیاں لگی ہیں، وہ پھر نئے نام سے سامنے آ جاتی ہیں، لیکن حکومت نے یہ کوشش کرنی ہے کہ ان کا کسی بھی طرح کا کوئی وجود نہ رہے، کوئی نئے نام سے بھی یہ جماعت سامنے نہ آ سکے۔ ہزارہ لوگ ان کے پہلے ہی گرفتار ہیں، اب کریک ڈاؤن لگتا ہے اور تیز ہو جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی تو کالعدم ہوئی نہیں تھی، تو بالکل اس طرح جس طرح کسی کالعدم تنظیم کے خلاف کیا جاتا ہے، گھروں میں چھاپے، جہاں جہاں ان کے دفاتر ہیں وہاں پر چھاپے، مساجد کو سیل کیا جا رہا ہے، مدارس کو سیل کیا جا رہا ہے، بند کیا جا رہا ہے، جو لوگ ان کے ساتھ وابستہ تھے ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے۔ تو یہ سب کام پہلے شروع ہو گئے تھے۔ عظمہ صاحبہ نے تو 3800 اکاؤنٹس کا بھی بتا دیا جہاں سے ان کو فنڈنگ ہوئی، کہ ان کے اکاؤنٹس بھی ہم بند کر رہے ہیں، ان میں بڑے اچھے لوگ بھی ہیں، پڑھے لکھے لوگ بھی ہیں، کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا، ان کے خلاف بھی ہم دہشت گردی کے مقدمے دیں گے۔ جبکہ کالعدم جب تک کیا نہیں جاتا اس سے پہلے اس طرح کے مقدمے نہیں ہو سکتے۔ ہاں، کالعدم جماعت کو جو ہو چکی ہے کالعدم، اس کو فنڈنگ کریں تو سمجھ آتی ہے، تو اس سے پہلے یہ کچھ ہو چکا۔ ابھی تک دونوں رضوی برادران کا، علامہ خادم حسین رضوی کے 2 ہی بیٹے ہیں، دونوں بیٹوں کا ابھی تک کچھ پتہ ہی نہیں چل سکا۔ حکومت یہاں تک کہہ چکی کہ جی کشمیر میں ہیں، یا ہمیں ان کا سراغ لگ گیا ہے، پتہ لگ گیا ہے، گھیر لیا ہے، بس وہ بچ نہیں سکتے، گرفتاری دے دیں، یہ کر دیں، وہ کر دیں، لیکن کوئی ابھی تک چیز سامنے نہیں ہے، حتیٰ کہ اور مرکزی رہنما بھی ابھی تک سامنے نہیں آ سکے۔ لیکن پابندی کی طرف اب قدم اٹھا لیا گیا ہے، اور بتایا گیا ہے جی انتہا پسندانہ سوچ، ان کی تقریریں، ان کا کام، اس طرح سے لانگ مارچ نکالنا، پولیس پر حملے کرنا، پہلے بھی یہ لوگ کر چکے ہیں وہ سب بھی، اور اس وجہ سے پابندی لگائی گئی ہے۔ لیکن جو اس تنظیم کا نقصان ہو گیا ہے، ان کی اس تحریک لبیک کا نقصان ہو گیا، جو ایک سیاسی جماعت کے طور پر، مذہبی جماعت کے طور پر رجسٹرڈ جماعت تھی، ان کا جو جتنا نقصان ہوا ہے، ظاہر ہے حکومت نے جب قلم کرنے کی طرف جانا ہے انہوں نے اس کو تو ڈسکس کم کرنا ہے، مگر یہ کام بھی تو ہوئے ہیں، تو تصویر کے دونوں رخ بھی سامنے آنے چاہیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔